वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह, जो उसके मुताबिक हुक्म न करे न दे या अमल न करे, बिमा अंज़लल्लाह, जो अल्लाह ने नादिल फरमाया है, फउलाइका हुमुल काफिरून, वही तो काफिर हैं, इनकार करने वाले कुरान का। नहीं सुनेंगे कुरान की ये बात भी, कुरान की ये बात भी नहीं सुनेंगे। ज़ालिका जज़ाउ अदाइल्लाहि नार, ऐसे ये अल्लाह के दुश्मन हुए जो अल्लाह के कलाम की मुखालफत करते हो, उससे लेने को तैयार नहीं हो, उसके पैरेलल दूसरी चीजें खड़ी करके लाते हो, नहीं ला सकते उसके पैरेलल कोई चीज। ये अल्लाह के दुश्मन है, इनका बदला आग होगा, लहुम फीहा दारुल खुल्द, वहीं उनका घर होगा उसी के अंदर, जज़ाअम बिमा कानू बिआयातिना यजरून, ये उसका बदला है कि कटहुज्जती करते थे हमारी आयतों के। Subscribe the channel and press the bell icon to get an update. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालल्लज़ीना कफ़रू ला तस्मऊ लिहाज़ल क़ुरआन वल्ग़ौ फ़ीहि लअल्लकुम तग़लिबून, और जो इनकार करने वाले हैं उन्होंने ये कहा कि इस कुरान को सुनो ही नहीं और शोर मचाया करो जब कुरान तुम्हारे सामने पढ़ा जाए, ताकि तुम डोमिनेट कर जाओ, गालिब हो जाओ। कुफ्र करने वालों ने, इनकार करने वालों ने, नहीं मानने वालों ने ये कहा कि इस कुरान को मत सुनो, सुना मत करो, वल्ग़ौ फ़ीही, और गुल मचाया करो, शोर मचाया करो, डिस्टर्ब किया करो, तरह तरह की आवाज़ें निकाला करो, अपनी बातें बहुत ज़ोर ज़ोर से कर लो, कटहुज्जती करो चीख चीख कर, वो सब इसमें आते हैं। वल्ग़ौ फ़ीही लअल्लकुम तग़लिबून, ताकि तुम गालिब रहो। आयत के अल्फाज खुद बता रहे हैं, शोर मचाकर गालिब हो सकते हो। दर्स आज का जो शुरू हो रहा है, सूरह नंबर 41, सूरह हामीम सजदा, आयत नंबर 26, और उसकी ये तशरीह चल रही है 26। कॉमन सेंस या अक्ल की बुनियाद पर या कुरान की दलीलों की बुनियाद पर गालिब नहीं हो पाओगे, तो कटहुज्जती करना, तरह तरह की और चीज़ें लाना, ये शोर मचाना जो है, एक तो वो वैसे ही शोर मचाना होता है कि ढोल पीटना शुरू कर दिया, और ये शोर मचाने का दूसरा तरीका है कटहुज्जती करना, बिल्कुल मौजू से अलग दूसरी चीज़ें कहना शुरू कर देना, बात को घुमाना, चीख चीख कर बोलकर उन दलीलों को कि अपने तक नहीं आने दे, बात नहीं होने दे, इसलिए कि उन्हें मालूम है कि ये बातें सही हैं। वहाँ हार जीत की स्पिरिट है, ये दूसरी बात वाज़ेह हुई। उन्हें मालूम है कि हम दलीलों से मुकाबला नहीं कर सकते और जीतना हमें है, बातिल को लेकर ही हमें जीतना है। ये सब बातें इससे वाज़ेह हैं। जिन लोगों का ये रवैया होता है वो सुलझे हुए लोग होते हैं, जो सुनते हैं, बातचीत करते हैं, चाहे उस वक्त न माने, लेकिन माकूल तरीके से सुनते हैं, अपनी दलीलें भी देते हैं। तो ये तो होता है इफ़हाम व तफ़हीम, समझने की कोशिश करना, और चाहे बात साबित हो जाए उस वक्त, चाहे न माने, इतनी जल्दी से अचानक अंदर से दिल जो है वो नहीं, इंसान की फितरत है कि वो ये कबूल नहीं करता कि सरेंडर अभी से कर दो, और कुछ चीज़ें होंगी और दलीलें होंगी, हम सब नहीं बात कर पाए हैं, औरों से पूछेंगे। लेकिन ये माकूल लोगों का रवैया होता है, जिन्हें इनकार करना होता है, वो दलील का मुकाबला नहीं कर सकते। वो जानते हैं कि अगर हमने दलीलों पे बात की तो हम नहीं ठहरेंगे, तो वो शोर मचाते हैं, गैर मुतल्लिक़ बातें लाते हैं, फिर चीखते हैं उसके ऊपर ज़ोर ज़ोर से और कटहुज्जती करते हैं। इस कटहुज्जती के कई अंदाज होते हैं, बहुत तरह की के इसकी तरीक़े होते हैं। उसमें मैं एक रख रहा हूँ सामने, आप उससे मानूस होंगे। और भी बहुत से अंदाज हैं जो आपने देखे होंगे कि सुलझे हुए अंदाज में बात नहीं करेंगे, जिन्हें पहले से ये तय है कि इनकार करना है, तो वो सुनने के मूड में ही नहीं होंगे। भैया तो कहते हैं कि नहीं, हमें नहीं करनी है इस पर बात, ये भी नहीं कहेंगे हमें नहीं सुनना है। तो फिर वो जो गालिब होने की कोशिश करते हैं, वो उसमें जो हथकंडे होते हैं, उसमें से एक दो मैं आपको वो दिखाता हूँ जो कुरान में, और बाकी बहुत से ऐसे जिनसे आप वाकिफ होंगे कि कैसे कैसे
تاکہ ہم غالب رہیں، نہیں چلنے دیں ان کی بات۔ مجموع میں ایسا ہوتا ہے نا کہ جہاں ہوٹ کرنے لگتے، اب بچا رہے ہیں شور کے، جہاں یہ معلوم ہوا کہ یہ ہماری بات دب جائے گی، ہمارے گروپ کی دب جائے گی۔ اس میں دو طریقے ایسے ہیں، دو چیزیں ایسی ہیں، میں دو مثالیں دے رہا ہوں آپ کو قرآن سے، کٹ حجتی کرنے کا اور شور مچانے کا انداز۔ قرآن نے یہ کہا کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف۔ کتب علیکم، تمہارے اوپر یہ فرض کر دیا گیا۔ کیا فرض کر دیا گیا؟ کہ وصیت کرو، الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف۔ کب وصیت کرنا؟ کب؟ اذا حضر احدکم الموت، جب تم میں سے کسی کو یہ احساس ہو کہ موت کا وقت قریب ہے، اور ان طرح کا خیرہ، کچھ مال ہو اس کے پاس ایسا جو وصیت کرنے کا لائق ہو، جو تقسیم ہونے کے لائق ہو، تو یہ فرض ہے کہ وہ وصیت کرے اپنے والدین کے لیے اور قرابت داروں کے لیے، قرابت دار میں اور دوسرے آگے جو بہت قریب ہیں، جو دوسرے رشتے، بالمعروف، جو صحیح طریقہ ہے اس صحیح طریقے کے مطابق۔ اب اگر قرآن نے بتا دیا ہے تو صحیح طریقہ وہ ہے، اور اگر کہیں پر یہ کہا ہے کہ نہیں، جیسے حالات ہوں ویسے کر لو، جو تمہیں مناسب لگے اپنے گھر کے حالات کے اعتبار سے تو ویسے کر لینا، اگر نہیں بتایا تو معروف طریقے سے وصیت کرنا تمہارے اوپر فرض ہے۔ اگر کسی کو یہ احساس ہو کہ بھئی اب عمر ایسی ہے یا بیماری ایسی ہو گئی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اسی بیماری میں گزر جائیں، تو فرض ہے کہ وصیت کرے۔ اور وصیت میں یہ بھی لکھ دیا والدین پہلے نمبر پر، نہیں ہو تو اور قرابت دار ہیں، دونوں کا لے لیا۔ تو قرابت داروں کو ڈیفائن نہیں کیا، جو بھی قریب ہیں بہت، ان میں سے کسی کے لیے وصیت کر سکتے ہو، کر سکتے ہو نہیں، کر لو، کر دو۔ ضروری نہیں ہے کہ ان کے لیے کر دیں، بے والدین کے لیے نہیں کر رہے، ان کی خواہش ہے کہ نہیں ہے ضرورت، دوسرے اور جن کو ضرورت ہے ان کے لیے اگر کرنا چاہو تو وصیت کر ضرور دو، بات کو اختلافات ہوں گے، تو اپنی زندگی ہی میں وصیت کر دو۔ حقاً علی المتقین، پھر دوہرایا فرض کی بات، یہ حق ہے، یہ الفاظ بھی فرض کے لیے استعمال ہوتے ہیں، لازم تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے۔ اب یہ اتنی تاکید کے ساتھ میں ہے۔ اور دیکھیے، یہ سورہ بقرہ کی آیت تھی، آیت 180، اور وہ 26 یہ تھی کہ جب قرآن کوئی بات قرآن کی آ رہی ہو، کفر کرنے والوں کا انداز یہ ہے کہ وہ دلیل کا سامنا نہیں کر پائیں تو ایسی چیزیں لاتے ہیں، ایسا شور مچاتے ہیں کہ وہ اسے سنے نہیں، اسے نہیں سننا چاہتے کہ اس کی بات سن لے، اللہ کے کلام کی۔ یہ اس کی تشریح میں آ رہی ہے، میں ابھی آگے بات سمجھ میں آئے گی۔ ابھی تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ قرآن نے ایک خاص موضوع پہ یہ بات کہی وصیت کے معاملے میں۔ یہ اب پہلے سورہ بقرہ کی آیت تھی، اب یہ سورہ المائدہ کی آیت 106۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان لانے والو، شہادت بینکم اذا حضر احدکم الموت، تم میں سے جب تمہارے درمیان میں جب ایسا کوئی ہو کہ موت سے کی حالت جو ہے وہ محسوس ہو رہی ہو کہ موت اب زیادہ دور نہیں ہے، تو حین وصیت اثنان ذوا عدل منکم، تو وصیت کرنی ہے، یہ تو طے ہو چکا۔ وصیت کرتے وقت دو گواہوں کو بھی بلا لینا جو عدل کرنے والے ہوں، عادل ہوں، بات کو مکر جانے والے نہیں ہوں، جھوٹے نہیں ہوں، ایسے دو گواہ بھی بلا لینا وصیت کرتے وقت۔ یہ میں نے لمبی آیت ہے، میں نے مختصر اتنا حصہ شروع کا اس کا لے لیا۔ اب یہ تو تھا قرآن، اس سلسلے میں حدیث یہ کہہ رہی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ فرمایا کہ کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے، یہ مناسب نہیں ہے کہ اس کے پاس کوئی چیز ہو جس کے متعلق وہ وصیت کرنا چاہتا ہو یا کر سکتا ہو تو وہ 2 راتیں بھی ایسی نہیں گزارے کہ اس کی وصیت اس کے پاس لکھی ہوئی موجود نہیں ہو۔ یہ تاکید اس کے بعد پھر قرآن نے جو کچھ کہا اس کے اوپر مزید حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید ان الفاظ میں کہ 2 راتیں بھی پھر نہیں گزارے جب تک وصیت لکھ نہ دے۔ اور دیکھیے اس کی اہمیت وصیت کی، یہ 2 آیات جو ہیں 4:11 اور 4:12، ترجمہ نہیں لکھا ہے یہاں، یہ دونوں آیات جو ہیں